ब्रेक से आ गए वापस और आपसे बात करूंगी कि हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहां पे इंटरनेट के बगैर हम जीने का तस्वुर भी नहीं कर सकते, और जहां हमें लगता है कि इंटरनेट जो है सोशल मीडिया का एक अहम जरिया है, वहीं हमें लगता है ये कि जो भी खबर, कोई भी बात हो, उसे फ़ौरन से हर जगह स्प्रेड करने के लिए इससे अच्छा जो प्लेटफॉर्म है वो नहीं हो सकता। लेकिन कुछ साल पहले से हम देख रहे हैं कि एक बात जो हमारे सामने आ रही है, और अक्सर आपने सुना भी होगा, फेक न्यूज़, फेक खबर। जी हाँ, जब फेक खबर का जिक्र आता है तो यही होता है कि खबर वाकई हकीकत पे मबनी है या नहीं, इसका अंदाज़ा हमें उस वक्त होता है जब इसके बारे में तरदीद आए या वजाहत कोई पेश करे जिससे मुतालिक ये खबर होती है। लेकिन यहाँ मैं यही कहूँगी कि इस वक्त जो गलत इत्तलात और गलत खबरें हैं उनको फैलाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसी तरह फेक न्यूज़ के हवाले से बात हो रही है तो कुछ दिन पहले आलमी इदारे फेक न्यूज़ वॉच डॉग ने एक तहकीकाती रिपोर्ट जारी की जिसमें बताया गया कि एक सियासी पार्टी के एहतजाज से चलने वाली जो मन घड़त खबरें थी उन्होंने तबाहकुन किरदार अदा किया। बगैर इस तस्दीक के खबरों को के जो फैलाव है, इससे पाकिस्तान की जो सतह है, आलमी सतह पर इसका इमेज किस तरह का जाएगा, तो इस सब पर इस वक्त हम बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट हैं, पहले चाहूंगी उनसे आपका तारुफ करवा दूं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं असद बेग साहब, डिजिटल राइट्स एक्सपर्ट हैं। इनसे मिलते हैं और बात करते हैं कि ये इस वक्त ये तमाम चीज़ें जो चल रही हैं सोशल मीडिया पे या हम सब कुछ फेस कर रहे हैं, इसका तदारुक कैसे किया जा सकता है। तो मिलते हैं असद बेग साहब से। अस्सलाम वालेकुम असद साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अस्सलाम वालेकुम असद साहब, कैन यू हियर मी? जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सुबह बखैर। जी, थैंक यू सो मच। मैं बिल्कुल ठीक। असद साहब, यहीं से बात शुरू करूंगी इसी फेक न्यूज़ के हवाले से, जहां आलमी इदारे ने कहा कि जो तहकीकाती रिपोर्ट जारी की जिसने बताया है कि किस तरह जो है एक मुल्क का इमेज जो है उसको मसख किया जा सकता है, गिराया जा सकता है सिर्फ सोशल मीडिया के थ्रू, जब एक गलत खबर जो है उसकी तस्दीक किए बगैर सामने कर दिया जाता है उसे। देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और मैं थोड़ी सी, अगर आप मुझे 1 मिनट दें तो मैं इसमें ऐड कर सकता हूँ। देखिए, डिसइंफॉर्मेशन जो मेरे मुताबिक ह्यूमन सोसाइटी का मसला है, उसको हमने इंटरनेट से लिंक इसलिए कर दिया है क्योंकि वो इंटरनेट से ज्यादा तेजी से फैलती है। लेकिन 700-800 साल पुरानी ऐसी एग्जांपल्स अभी मौजूद हैं, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की एग्जांपल्स ऐसी मौजूद हैं जब इंटरनेट का नामो निशान नहीं होता था और डिसइंफॉर्मेशन ने बहुत तबाही फैलाई थी। तो एक तो बात ये हम समझ लें कि जो डिसइंफॉर्मेशन इन इट सेल्फ है, विद और विदाउट द इंटरनेट, वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, नंबर एक। नंबर दो ये है जी, देखिए, अब क्योंकि इंटरनेट आ गया है और क्योंकि इंटरनेट की वजह से भी डिसइंफॉर्मेशन फैलती है, तो हमारा जो ज्यादा फोकस है वो इंटरनेट पे होता है, जो कि मुझे लगता है गलत अप्रोच है। और नंबर तीन, जो आपने सवाल किया, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए, ये जो मामला है, इस पे मैं किताब भी लिख रहा हूँ, और ये जो डिसइंफॉर्मेशन फैलाने वाला मामला है, इसको मैं अगर आपको एक्सप्लेन कर सकूं अपने वर्ड्स में, तो इसको मैं कहूंगा क्राउड सोर्सिंग वायलेंस। यानी कि आपने वायलेंस ऐसे क्रिएट किया लोगों के थ्रू। और ये कोई नई बात नहीं है पाकिस्तान में, ये हमने इंडिया में भी होते देखा है, ये हमने यूएस में होते देखा है, बांग्लादेश में होते देखा है, कि ये बहुत सारी जगहों पे ये ट्रेंड अब एक ग्लोबल ट्रेंड बनता जा रहा है कि क्राउड सोर्स आप कर सकते हैं वायलेंस लोगों के थ्रू। यानी कि लोगों को आप इतना पंप करें, इतना उनको एक बिल्कुल एज पे ले जाएं और फिर थ्रू डिसइंफॉर्मेशन उनको ट्रिगर करें। यही वो ट्रेंड है जो कि रीजन में है। और आपने जिस तरह सवाल किया, मुझे लगता है ये ट्रेंड बहुत ज्यादा खतरनाक है। ना सिर्फ ये कि लोगों की जानों के लिए, और अब आप देख रहे हैं कि कुछ जर्नलिस्ट, उनके घरों पे हमले हो रहे हैं, उनकी प्राइवेट इंफॉर्मेशन लीक हो रही है ऑनलाइन, कॉल्स दी जा रही हैं कि फलां को कत्ल कर दें, एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो यही वो कॉन्सेप्ट है जिसको हम क्राउड सोर्सिंग वायलेंस का नाम देते हैं। और वंस अगेन, ये बहुत ज्यादा खतरनाक है किसी भी मुल्क के लिए, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं। जी, अच्छा साहब, यहाँ पे बात करनी है आपसे कि भाई फेक न्यूज़ जो है और सोशल मीडिया का जो गलत इस्तेमाल है, इसको कैसे रोका जा सकता है? देखिए, ये बहुत आई थिंक एक हैवी सवाल है, बिकॉज इसका कोई एक सोल्यूशन मैं आपको अभी फौरी तौर पे नहीं दे सकता। लेकिन दो तीन चीजें हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको डिसइंफॉर्मेशन को, मिसइंफॉर्मेशन को और इंसाइटमेंट टू वायलेंस को अलग करना पड़ेगा। देखिए, डिसइंफॉर्मेशन आप किसी भी ऐसी चीज को कह सकते हैं जो सही नहीं हो, या मिसइंफॉर्मेशन आप किसी भी ऐसी चीज को कह सकते हैं जो सही नहीं हो। हम्म, लेकिन वो चीज मेरा ओपिनियन भी हो सकती है किसी भी चीज के बारे में।
لیکن جب آپ انسائٹمنٹ کرتے ہیں، مثلا آپ یہ کہتے ہیں کہ فلاں کو قتل کر دینا چاہیے، یا فلاں کے گھر کی انفارمیشن لیک کر دیں کہ ان پہ حملہ کریں جا کے، یا فلاں کے گھر پہ فائرنگ ہوئی ہے تو بہت اچھی، یہ جو انسائٹمنٹ ہے اس پہ زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے جی. یہ وہ زیرو ٹالرنس میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جب یہ انسائٹمنٹ ہوتی ہے تو یہ جو ابھی آپ نے ساری بات بتائی وہ اس انسائٹمنٹ سے ہی شروع ہوتی ہے. جی جو وائلنس ہے وہ ہمیشہ انسائٹمنٹ سے شروع ہوتا ہے. ڈس انفارمیشن اس کو صرف ایمپلیفائی کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو جب تک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے مانور کہ ہمارے پاس پاکستان میں انسائٹمنٹ کو روکنے کے لیے بہت اچھے قوانین موجود ہیں، آلریڈی افیکٹو قوانین موجود ہیں. پر مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ ہم اس ساری چیز کو پلیوٹ کر دیتے ہیں اور اس ساری چیز کو ہم یہ سوچتے ہیں کہ بس یہ انٹرنیٹ سے پھیل رہی ہے تو انٹرنیٹ کو بند کر تو معاملہ حل ہو جائے گا. انفارچونیٹلی اس سے معاملہ حل نہیں ہوگا جی جب تک ہم اس کو ایک بہت ان کنسٹرکٹیو انجینئرڈ مینر اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے اس سارے معاملے کو، تب تک اس کا سلوشن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم نے فلاں دن انٹرنیٹ بند کر دیا یا فائر وال لگا دی یا انٹرنیٹ سلو کر دیا، واٹس ایپ کا میڈیا بند کر دیا. یہ اس کا حل نہیں ہے انفارچونیٹلی. جی اچھا اسد صاحب، آپ نے خود بھی ابھی ذکر کیا کہ ہمارے یہاں قانون بھی ہے، قوانین بھی ہیں، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے. بات کروں گی کہ پوری دنیا میں دوسرے ممالک میں اس کو کس طرح کنٹرول کیا جاتا ہے. دیکھیں یہ بہت بہت اچھا سوال آپ نے کیا. سب سے تھینک یو. پہلے تو جو دنیا میں سول ڈیفیمیشن کے قوانین ہوتے ہیں، سول ڈیفیمیشن سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی بھی آپ کے بارے میں کوئی جھوٹی بات کر رہا ہے جس سے آپ کی ریپوٹیشن کو ہرٹ ہوا ہے تو آپ ان کو سول کورٹس میں لے کے جا سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کے کچھ چینلز کو بھی یو کے میں بہت فائنز ہو چکے ہیں اس بات پہ کہ انہوں نے کسی کے بارے میں جھوٹی بات کی، اس کی عزت جو ہے وہ اس سے خطرے میں آئی یا اس کو افیکٹ ہوا اور انہوں نے ان کو فائن کیا اور کورٹس نے. تو سب سے پہلے تو ہمیں سول ڈیفیمیشن کو پاکستان میں امپروو کرنا پڑے گا. ہمارے یہاں سول ڈیفیمیشن ہے لیکن وہ استعمال اس لیے نہیں ہوتی کیونکہ لوگ کرمنل ڈیفیمیشن کی طرف جاتے ہیں جو کہ اگین ایک پولیٹیکل ابیوز کا ٹول بن گیا ہے. نمبر ایک. نمبر دو، انسائٹمنٹ ٹو وائلنس پہ، ہر قسم کی انسائٹمنٹ پک اینڈ چوز کر کے نہیں، ہر قسم کی انسائٹمنٹ ٹو وائلنس پہ ہمیں زیرو ٹالرنس رکھنی پڑے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پہ ہمیں لگے کہ کسی ایک شخص کے بارے میں، کسی ایک پارٹی کے بارے میں، کسی ایک میڈیا میں، جرنلسٹ میں، کسی کے بھی بارے میں جہاں پہ انسائٹمنٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی جائے، جی جہاں پہ یہ کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فلاں پہ حملہ ہونا چاہیے یا فلاں کو قتل کر دینا، اس پہ ہمیں زیرو ٹالرنس رکھنی پڑے گی. ول ہیو ٹو میک شیور کہ اس کو ہم ایگزامپلیفائی کریں لوگوں کے لیے. اور نمبر تین فائنلی جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب تک ہم اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے کہ ڈس انفارمیشن سے بچنا کس طرح ہے، وہ دکھتی کس طرح کی ہے. اس سے آپ دیکھیں، ہم نے ایک ریسرچ کی تھی مانور، اور اس جی میں ہمیں پتہ لگا تھا کہ ہر ہفتے پاکستان میں جن کو ہم نے سروے کیا تھا، ہر ہفتے عام لوگ ڈس انفارمیشن سے ڈیل کرتے ہیں اور ہر ہفتے وہ یہ سوچتے ہیں کہ ویدر اور ناٹ یہ جو خبر ہمیں ملی ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے. تو نہ صرف یہ کہ ان کو ڈس انفارمیشن ملتی ہے بلکہ ان کو مسئلہ بھی ہوتا ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں. تو یہ جب تک ہم ایجوکیشن امپروو نہیں کریں گے لوگوں کی، ان کے مائنڈ سیٹس کو امپروو تھوڑا سا نہیں کریں گے. اردو میں اس کے لیے ورڈ استعمال ہوتا ہے ذہن سازی کا، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ذرا اس کی ڈفرینٹ کانوٹیشن ہے، بٹ الٹیمیٹلی جب تک ہم لوگوں کی ذہن سازی نہیں کریں گے فیک نیوز سے بچنے کے لیے، تب تک مجھے لگتا ہے کہ معاملہ حل نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اچھا ابھی آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ انٹرنیٹ پہ پابندی یا پھر ایپس پر پابندی یا فائر وال لگانا اس کا حل نہیں ہے، لیکن یہاں پہ سوال یہ ہے آپ سے کہ فیک نیوز اور سوشل میڈیا کے غلط استعمال پر حکومتی ایکشن کو آزادی رائے پر پابندی سمجھا جاتا ہے. دیکھیے آپ کی بڑی بات بالکل میں اس کو اٹس اے لیجٹ کوسچن، کیونکہ فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن جنرلی اتنی زیادہ پھیل رہی ہے، انٹرنیٹ پہ اتنے زیادہ ہارمس پھیل رہے ہیں جی کہ ان کو گورنمنٹ بھی obviously چاہتی ہے ان کو روکے، رائٹ. تو یہاں پہ میں اس بات سے اگری کرتا ہوں کہ بہت سارے ایشوز ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا اقدام کرے جس سے کوئی فائدہ نہ ہو، تو کیا آپ مجھے بتائیے کہ اس اقدام کا کوئی فائدہ ہے یا اس اقدام کا کوئی لیجیٹیمیٹ ریزن بنتا ہے. یہی ہماری گورنمنٹ سے ڈس اگریمنٹ ہے اس بات پہ کہ جی یہ جو سارا معاملہ ہے اس کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ اس سے کوئی فرق پڑ رہا ہے. اس سے کوئی ہمیں جو ایویڈنس نظر آ رہی ہے وہ صرف یہ نظر آ رہی ہے کہ لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، ہمیں جی یہ نظر نہیں آ رہی کہ لوگوں کا فائدہ ہو رہا ہے کسی بھی طریقے سے. تو اس معاملے میں کوئی ڈس اگریمنٹ نہیں ہے کہ ڈس انفارمیشن بہت خطرناک چیز ہے، اس کو روکنا چاہیے، لیکن اس معاملے میں ضرور ڈس اگریمنٹ ہے کہ طریقہ کار کیا ہونا چاہیے اس کے. صحیح. تو سوشل میڈیا کو قاعدے اور ضابطے کا پابند پھر کس طرح کیا جا سکتا ہے اسد بیگ صاحب؟ جی میں وہی آپ سے عرض کر چکا ہوں آلریڈی، جو میں نے 3 طریقے بتائے ہیں انہی کے نیچے رکھ کے دیکھیں آپ کو یہ آپ
जी ये अच्छा तो नहीं साहब कह सकते कि लोग सोशल मीडिया पे तमीज से बात करेंगे, ये तो उनका अपना मसला है कि वो किस एग्जैक्टली तरीके से बात करते हैं, बिकॉज ये एक ओपन मीडियम। लेकिन आप ये जरूर कह सकते हैं आप कि जहां पे कोई खतरनाक बात हो, मसलन जहां पे ये हुई बात के मानूर आपके टेलीविजन चैनल ने खुदा ना खास्ता कोई गलत बात की है तो आपके ऑफिस में हमला हो जाना चाहिए, जहां पे ये बात होगी वो खतरनाक बात है, उसको हम अंग्रेजी में डेंजरस स्पीच कहते हैं, उस पे एक्शन होना चाहिए। इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमारे यहाँ ये क्रिमिनलाइज्ड भी है, ना सिर्फ क्रिमिनलाइज्ड है बल्कि इंसाइटमेंट की बड़ी सख्त सजाएं हैं अगर आप हमारे कवानीन देखें। जी तो अब मसला यहाँ पे ये आता है कि बजाय इस पे फोकस करने के हमारा फोकस होता है एक जनरल बड़ी अप्रोच पे जो कि एक्चुअली नुकसानदेह है, उससे कोई फायदा नहीं हो रहा। जी असद बेग साहब डिजिटल राइट्स एक्सपर्ट हैं आप, इस हवाले से आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपकी किसी सिंध हुकूमत के किसी हुकूमती नुमाइंदे से इस पर कोई डिस्कशन हुई है, कोई बात हुई है? नहीं जी, हमारी कोई डिस्कशन इस पे बहुत सारे लोगों से होती रहती है, कोई एक आ, स्पेसिफिक उनसे नहीं होती। बट हमारा हमारा तरीकाकार जनरली ये होता है कि हम गवर्नमेंट से एंगेज करते हैं और उनको हेल्प करने की कोशिश करते हैं कि क्या सही तरीकाकार है, क्या बेहतर तरीकाकार है डिसइंफॉर्मेशन रोकने का। तो, अब देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ मानूर, जो होना चाहिए। जी 2018 के इलेक्शन से पहले भी मैंने इस पे बहुत जोर लगाया था पर्सनली भी, और अभी जब इलेक्शन हुए तो उस बहुत जोर लगाया था पर्सनली कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को या केयर टेकर गवर्नमेंट को एक बड़ी कैंपेन करनी चाहिए लोगों को हेल्प करने के लिए कि वो डिसइंफॉर्मेशन से किस तरह बचेंगे, क्योंकि हमें पता था और आपने भी देखा डिसइंफॉर्मेशन बहुत आनी थी इलेक्शंस में, क्योंकि जी उससे पहले बांग्लादेश में आई, उससे पहले जितने इलेक्शंस हमने देखा। अब देखें, उस किस्म की कोई कैंपेन नहीं की गई ना 2018 में और ना ही इस दफा। तो जी अब ये वो एक फॉर इंस्टेंस मेरे जहन में एक बहुत इफेक्टिव तरीकाकार है जिसपे सारे दुनिया के बड़े एकेडमिक्स एग्री करते हैं कि कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में उन्होंने ये प्रूव किया है कि इस इम्यूनाइजेशन के कोट एंड कोट इसको इम्यूनाइजेशन कहते हैं डिसइंफॉर्मेशन के लिए, इस इम्यूनाइजेशन के प्रोग्राम से डिसइंफॉर्मेशन में हेल्प मिलती है। जी अब वो हम नहीं कर रहे, और वो क्यों नहीं कर रहे वो आप को ऑब्वियसली गवर्नमेंट के लोग बता सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। असद बेग साहब हमारे साथ थे, डिजिटल राइट्स एक्सपर्ट, जिन्होंने कहा कि भाई सबसे ज़्यादा मेन इस वक्त जो फोकस करने की ज़रूरत है, खुद हमें फोकस करने की अपने ऊपर ज़रूरत है कि हमें अपनी जहन साजी करनी चाहिए। हमें समझना चाहिए कि आया जो भी खबर हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे वो उसका अंदाज़ा लगा लें कि वो वाकई फेक है या नहीं, जब तक उसके बारे में जान ना लें अच्छे से, उसे स्प्रेड ना करें। यहाँ लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, रहिएगा हमारे साथ।